ARY न्यूज के स्पेशल सेगमेंट के लिए ग्वादर से मैं हूं शाहिद बिन। आज हम बात करेंगे ग्वादर की। ग्वादर जिसके लफ्जी मायने बलूची जुबान में हवा का दरवाजा के हैं। हवा का दरवाजा कहलाने वाला ये शहर ग्वादर पाकिस्तान की तरक्की का दरवाजा साबित होने जा रहा है। इस शहर के हवाले से बात करेंगे, इस शहर की मईशत के हवाले से बात करेंगे, इसके मुस्तकबिल के हवाले से बात करेंगे, बलूचिस्तान के मुस्तकबिल, बलूचिस्तान की मईशत, पाकिस्तान के मुस्तकबिल और पाकिस्तान के मईशत के हवाले से बात करेंगे। आज का दिन ग्वादर के लिए, पाकिस्तान के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। 97 में स्पोर्ट का इफ्तिताह बाकायदा तौर पर तरक्याती कामों का किया गया। उसके बाद जनरल मुशर्रफ के दौर में बाकायदा तौर पर स्पोर्ट का इफ्तिताह हुआ, लेकिन तवील अरसे से ये पोर्ट एक मुकम्मल ऑपरेशनल पोर्ट नहीं कहलाई। कोशिशें बहुत सी हुई, यहाँ पर यूरिया ला के अनलोड किया गया, लेकिन आज ये पोर्ट दुनिया की उन पोर्ट्स में शामिल होने जा रही है जहाँ से दरामदात और बरामदात की जाती हैं। मेरे अकब में मौजूद ये जहाज कॉस्को वेलिंगटन, जो पहला जहाज है जो यहाँ से कंटेनर्स लेके रवाना होगा। 200 से ज़ायद कंटेनर्स चाइना से होते हुए ग्वादर पहुँचे हैं। इन्हें तकरीबन 6 से 7 रोज में सख्त सिक्योरिटी में उस मगरबी रूट से लाया गया जिस मगरबी रूट को इशू बनाकर सियासत की जा रही थी। उसी मगरबी रूट से गुजर कर खंजराब से आते हुए उसी तमाम मगरबी रूट के इलाकों को कवर करता हुआ ये ग्वादर पहुंचा है। आज हम बात करेंगे सेगमेंट में तमाम इशूज पर। हमारे साथ मौजूद हैं ग्वादर पोर्ट पर और हमारे साथ मौजूद हैं जो शख्सियत वो चेयरमैन ग्वादर पोर्ट अथॉरिटी हैं, दोस्तेन खान जमालदीनी। हम बात करते हैं उनसे। दोस्तेन साहब, आज का जो इवेंट हुआ है उस इवेंट को किस तरह देखते हैं और उसके फ्यूचर को किस तरह देखते हैं? देखिए ना, ये इवेंट कंटिन्यूटी है उस तमाम तब्दीलियों का जो कि चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर लेकर आ रहा है। बल्कि इससे पहले जब इस पोर्ट की बुनियाद रखी गई सन 2000 में, तब भी पूरे मुल्क ने, पूरी कौम ने, ग्वादर के लोगों ने, बलूचिस्तान के लोगों ने एक ख्वाब देखा कि हम अपनी सरजमीन पे एक और पाकिस्तान का तीसरा जो है ना पोर्ट बनाने जा रहे हैं। लेकिन कुछ अर्सा मुश्किलात का था, 7-8 साल का। और जब से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर शुरू हुआ तो वो एक बहुत बड़ा फोकस जैसे कि ग्वादर के ऊपर है और वेस्टर्न प्रोविंसेस ऑफ चाइना के ऊपर है। तो वो आप देख रहे हैं कि जो ना इस साल ये एक दूसरा बड़ा इवेंट है जो कि यहाँ पे हुआ है। इससे पहले हमने ग्वादर पोर्ट का फ्री जोन उसको इनागुरेट करवाया और इसी तरह से कुछ प्रोजेक्ट्स थे, उनकी कंप्लीशन, कुछ सोशल सेक्टर के, कुछ इकोनॉमिक और इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर के। तो आज का जो इवेंट है, आज का इवेंट इनफैक्ट सारी दुनिया को बता रहा है कि माशाल्लाह से चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर अब एक हकीकत बन गया है। और इस हकीकत को मद्देनज़र रख के पहला जो पायलट ट्रांजिट का काफिला था वो भी माशाल्लाह से कल जो है ना ग्वादर पहुंचा। और आप देख रहे हैं कि जो ना आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने सी ऑफ भी किया इसको। और ये जो शिप पीछे खड़ा हुआ है ये ग्वादर की हिस्ट्री में पहला कंटेनर शिप है जो कि ग्वादर पोर्ट आया। और ये कुछ सामान लेके जाएगा साउथ अफ्रीका, कुछ गल्फ के कंट्रीज में लेके जाएगा और साथ में इसी शिप में कुछ सामान आया है जो कि काश्तर की तरफ का। दोस्तों साहब, 1-2 साल पहले जब आपने चार्ज संभाला ये पोर्ट, यहाँ पर कोई ऐसी एक्टिविटी नजर नहीं आती थी, अब एक्टिविटी जनरेट हो रही है। इस पोर्ट का फ्यूचर क्या देखते हैं? इस पोर्ट में क्या फ्यूचर प्लान्स हैं वो भी हमें बताइए। जहाँ तक ग्वादर पोर्ट की जो है ना मुस्तकबिल, उसका मास्टर प्लान, इसका ग्वादर पोर्ट सिर्फ ये 609 मीटर नहीं है जो कि हमारे पीछे है, बल्कि अभी हमने बिजनेस प्लान अप्रूव कर दिया है चाइना ओवरसीज पोर्ट होल्डिंग कंपनी का। इंशाल्लाह बहुत जल्द हम 1600 मीटर का मजीद जो है ना बर्थ ईस्टर्न साइड पे जो है ना कंस्ट्रक्ट करेंगे और वो सारा का सारा कंटेनर टर्मिनल होगा और इसमें 5 नए बर्तें बनेंगी। और वैसे भी मास्टर प्लान के मुताबिक ग्वादर में कोई मुख्तलिफ किस्म के टर्मिनल्स और कार्गो हैंडलिंग फैसिलिटीज कोई 100 से ज़्यादा बनेंगे। शिप रिपेयरिंग के लिए इस वक्त भी जो हमारे पास छोटी फैसिलिटी मौजूद है, ये 609 मीटर का मल्टीपर्पज़ टर्मिनल है। साथ में 100 मीटर का हमारे पास सर्विस टर्मिनल है जिसमें छोटे मोटे जो है ना रिपेयर के भी काम हो सकते हैं और साथ में बंकरिंग का काम हो सकता है। ग्वादर के माहीगीरों को किस तरीके से एडजस्ट कर रहे हैं? सबसे पहले जो मैं ट्रांसफॉर्मेशन देखता हूँ जो है ना इस माहीगीरों के लिए कि इनके जो फिशिंग के मेथड्स हैं वो बेहतर हो जाएंगे, मॉडर्नाइज हो जाएंगे। और साथ साथ में चूंकि हमने पिछले साल यहाँ से एक्सपोर्ट का काम शुरू किया था फिश का, और ये भी ग्रेजुअली ज़्यादा होता जाएगा। अंदाजन कितना टाइम लगेगा इस पोर्ट को फुल स्विंग ऑपरेशनल पोर्ट कहने में? सबसे पहले तो ये है कि पोर्ट की कनेक्टिविटी का होना ज़रूरी होता है, चाहे रेल के ज़रिए हो, रोड के ज़रिए हो, एयर ट्रैफिक के ज़रिए हो।
پھر دوسرا اس کے ساتھ ایسوسیٹڈ انڈسٹریز کا ہونا ضروری ہے. اور جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ گوادر جو ہے نا ایک چھوٹا ٹاؤن ہے اور اس میں بہت کچھ جو ہے نا ابھی تک انفراسٹرکچر ڈیولپ ہونا ہے. بجلی کا یہاں پہ سب سے بڑا مسئلہ ہے, پھر پانی کا مسئلہ ہے, اور یہ سارے پروجیکٹس ہیں ہمارے سی پیک میں, اور انشاءاللہ جو ہے نا 2017 میں اس میں بھی اچھی خاصی جو ہے نا پیش رفت آ جائے گی, اور یہ انکریج کر جائے گا یہاں پہ ذرا انڈسٹریلائزیشن کو. جابس کریشن کتنی ہوں گوادر کی اگر بات کریں؟ گوادر انشاءاللہ بہت ہی جلد جو ہے نا یہاں پہ آپ کے پاس جاب سرپلس ہو جائیں گی, اور مطلب جاب کوئی ایشو نہیں ہے یہاں پہ. ایون ہمارا جو فری زون کا ہے, فری زون میں یہ 10 اسکوائر کلومیٹر کے ایریا میں ہے, اور وہاں پہ ہم صرف ایکسپیکٹ کرتے ہیں 30 سے 35 ہزار امپلائمنٹ. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ترجمان بلوچستان حکومت انوار اللہ کاکڑ. بات کرتے ہیں ان سے. انوار صاحب, سب سے پہلا سوال, جو تقریب اب ہوئی جس گوادر پورٹ کا 15-16 سال سنتے رہے, کیا اب بھی وہ دیوانے کا خواب رہے گی یا حقیقت میں بدلے گی؟ دیکھیں, آج کا دن تو ٹینجیبل انداز میں 200 کانوائے آئے, ایک کانوائے میں 200 ٹرک لگ بھگ پہنچے یہاں, اور یہاں سے افریقن کانٹیننٹ میں اور دوسری جگہوں پہ باقاعدگی سے ٹریڈ ایکٹیویٹی جو تھی وہ انیشیٹ ہوئی ہے. اب اس کو دیوانے کا خواب دیوانہ ہی کہے گا. میں نے اپنے آپ کو دیوانہ مانا, لیکن آپریشنل فل سوئنگ یا حقیقت, میں نے ساتھ میں دونوں باتیں آپ نے نہیں, اس پہ کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں شاہ صاحب, جیسے کہ آپ خود دیکھ رہے تھے, ایمبینس کافی چینج ہے, ماحول تبدیل ہے, ایک ایکسائٹمنٹ موجود ہے, اور جو ہی یہ ٹریڈ ایکٹیویٹی یہاں سے انیشیٹ ہوئی ہے تو لوگوں کو یہ جتنے بھی اعتراضات تھے, سیکیورٹی کے حوالے سے تھے, روڈ کنیکٹیویٹی کے حوالے سے تھے, آپریشنل کانٹیکس میں کوشچن ریز ہو رہے تھے گوادر پورٹ پہ, وہ تمام کے تمام آج کے دن میں اگر مکمل طور پر ایڈریس نہیں ہوئے ہیں, لیکن ابتدائی جو ابتدائیہ ہے وہ اس کا ہو چکا ہے. سی پیک کے روٹس کو اتنا متنازع بنایا گیا, آج اس دن کے بعد ان روٹس پہ کیا کامنٹ کرنا چاہیں گے؟ سنجیدہ نوٹ پہ میرے خیال میں بہت انکریج کیا گیا ویسٹرن روٹ کو, تاکہ خیبر پختونخوا اور بلوچستان جو ہے نا وہ مین اسٹریم پاکستان کے ساتھ اس کی کنیکٹیویٹی جڑ جائے. آپ کیسے دیکھتے ہیں سی پیک کے بعد خاص کر بلوچستان حکومت کے جو ٹارگیٹس ہیں ان پر کیا کہیں گے؟ فیوچر کیا پلان کر رہی ہے آپ کی حکومت؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو ہمارے ہاں پروونشل اسمبلی میں گوادر کے کانٹیکس میں لیجسلیشن شاید سامنے آئے گی. بہت زیادہ فوکس اس پہ کیا جا رہا ہے کہ یہاں کے مقامی افراد جو ضلع گوادر کے ہیں, باقی بلوچستان کے ہیں, ان کے پولیٹیکل اور اکنامک رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے جو سب سے بڑا ہتھیار ہمارے پاس ہے وہ قانون سازی کا ہے, اور ایک بہتر قانون سازی جس میں ہمارے لوگوں کی جو میوٹیشنل رائٹس ہیں زمینوں کی, دوسرے حوالے سے کیونکہ رپورٹس آئی ہیں کہ لوگ غربت کے مارے بھی اپنی زمینیں بیچنا چاہ رہے ہیں, تو ہم کوشش کریں گے کہ فرسٹ رائٹ ٹو پرچیز وہ گورنمنٹ آف بلوچستان کا ہے. اگر لوگوں نے بیچنی ہے تو وہ اپنی حکومت کو واپس بیچے, اور ہم اس کو پھر ایک پراپر انداز میں ریگولیٹ کر سکیں. یہ تو آپ کا گوادر کے لیے پلان ہوا, بلوچستان کے یوتھ کے لیے, نئی جابس کی کریشن کے لیے, نئے ٹیکنیکل لوگوں کی تیاری کے لیے کیا انیشیٹوز لیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں, ووکیشنل ٹریننگ سینٹرز یہاں گوادر میں بھی اسٹیبلش ہو رہے ہیں. خزدار کو ایک آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے کہ وہاں پر ہوں گے, اور بوستان یا جوب تیسرا وہاں پر. اکنامیکل زونز کا ہوں گے؟ اکنامیکل زون بھی گوادر, خزدار مین, اور پھر پشتون بیلٹ میں ہمارے ہاں قلعہ سیف اللہ اور جوب, یہ 2 امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جہاں پہ ہم اکنامک زونز کے متعلق سوچ رہے ہیں. تھینک یو انوار صاحب, تھینک یو. یہ تھے انوار اللہ کاکڑ جنہوں نے ہمیں وہ فوکس بتائے جو کہ بلوچستان حکومت نے سیٹ کیے ہیں, وہ گولز بتائے جو حکومت بلوچستان نے سیٹ کیے ہیں. اس گفتگو کا سلسلہ ہم جاری رکھیں. اب ان کا ناشتہ ہے ڈیلائن, کم وقت میں پروٹین پاور بریکفاسٹ. اب منڈے ہو یا سنڈے, یہ رہیں فل ڈے ایکٹیو. K&N's Delight Protein Power Breakfast. کیا آپ ہی نے تو بولا تھا کبھی شکل نہیں دکھاتے ہو؟ مرچیں تیز, بہت تیز.
जब इंटरनेट तेजी से साथ निभाए तो सोच की टेक्नोलॉजी बदल जाए। टेलीनॉर 4G। लो, ये कहाँ गया विकी? दादी, ये लो आपके 10 रुपए। कोई बात नहीं, 10 रुपए के सर्फ एक्सेल से ये सारे दाग साफ हो जाएंगे। हाफ टाइम में दाग निकलेंगे, वो भी सिर्फ 10 रुपए में। सर्फ एक्सेल। फाइजा ब्यूटी क्रीम में है सिल्क एक्सट्रैक्ट। इसका नया फॉर्मूला स्किन को दे अंदर से नरिशमेंट और इसे बनाए सॉफ्ट और सिल्की। फाइजा ब्यूटी क्रीम, अ प्रोडक्ट बाय पूनिया ब्रदर्स, 223190। Dulux Pentalite Classic. Colors of the world. Deals from 9 destinations. खुशियाँ, मुसर्रत, कामरानी, चेहरों पे लाए हम शादमानी। हमसे ही दुनिया रोशन हुई, रातों को दिन बनाया, कामयाबियों का जश्न मनाया। गुजरांवाला और सरगोधा प्रोजेक्ट की शानदार कामयाबी के बाद समहान ग्रुप पेश कर रहा है रिहायशी तामीर का ऐसा शाहकार जिसका बरसों से था आपको इंतजार। अब फेशियल के लिए पार्लर जाने की जरूरत नो। निसा लवली व्हाइटनिंग अर्जेंट फेशियल चेहरे को दे एक नया निखार और मिले फेयरनेस यूं। जल्दी जल्दी हो जा लवली लवली। निसा लवली व्हाइटनिंग अर्जेंट फेशियल। निसा लवली। बच्चे जो देखेंगे वही करेंगे। आज से ही उनकी चॉइस को हेल्दी बनाएं और नेस्ले प्योर लाइफ अपनाएं। नेस्ले की 150 साल की क्वालिटी का एतमाद लिए। नेस्ले प्योर लाइफ, बेहतर पियो बेहतर जियो। हम चले हवा के संग झूमते, उड़ती दो पतंगे जैसे संग ऐसे। ओए होए, बी पाकिस्तानी, सपोर्ट पाकिस्तानी। ग्वादर पोर्ट की बात इस प्रोग्राम में कर रहे हैं, बलूचिस्तान की बात कर रहे हैं, बलूचिस्तान के मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं। बलूचिस्तान भर से स्टूडेंट्स की एक बड़ी तादाद आज ग्वादर पोर्ट पर मौजूद है। इनसे बात करते हैं, ये क्या देखते हैं ग्वादर पोर्ट और उसके फ्यूचर को। जी बेटा बताइए। इसके हवाले से सिर्फ मैं यही कहना चाहूँगी कि जो कौम इकोनॉमिकली और फाइनेंशियली वो स्ट्रॉन्ग नहीं होते तो ना वो एजुकेशन फील्ड में आगे जा सकते हैं, ना वो डेवलप कर सकते हैं। सो ग्वादर पोर्ट ये जो काम हो रहा है यहाँ पे, दिस इज़ अ वेरी गुड स्टेप इन अ सेंस के अगर यहाँ के बंदे स्ट्रॉन्ग होंगे इकोनॉमिकली तो ऑफ कोर्स वो हर फील्ड में आगे जा सकेंगे और इससे लोगों को, बहुत से लोगों को रोजगार के मौके फराहम होंगे। सर दिस इज़ अ वेरी गुड स्टेप। बतौर यूथ मैं ये कहना चाहूँगी कि यहाँ पे ज़्यादातर अनएम्प्लॉयमेंट है, पॉवर्टी है, तो हमें एम्प्लॉयमेंट के मौके मिलेंगे और यूथ को ज़्यादा खुद को अचीव करने का मौका मिलेगा। इस इफेक्ट को और इसके फ्यूचर को लेके बलूचिस्तान में जो सिक्योरिटी खदशात हैं, वैसे तो नौजवान क्या देखते हैं? सर बहैसियत नौजवान मैं देखता हूँ कि सिक्योरिटी खदशात तो हमेशा से रह गए, बट नाउ आवर एस्टैब्लिशमेंट, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट इज प्लेइंग अ ट्रेमेंडस रोल। आपने देखा है कि वहाँ से ट्रक्स आए, खुशखुशांदी से आराम से पहुँचे और आज सी ऑफ भी हो गया। तो ये फर्स्ट आपको उन्होंने क्लियरेंस दे दी और ये सिक्योरिटी प्रूफ दे दिया कि वी आर प्रिपेयर फॉर एनीथिंग एंड वी आर प्रिपेयर फॉर सक्सेस। आप एग्री करते हैं नौजवान? जी सर बिल्कुल, क्योंकि जो चीज़ आप करने जा रहे हैं वो वर्ल्ड लेवल में बहुत बड़ी चीज़ है बलूचिस्तान के लिए, पाकिस्तान के लिए। तो सिक्योरिटी खदशात हमेशा रहे हैं। इंशाल्लाह उम्मीद है कि ये सारे जो वीक पॉइंट्स हैं हमारे वो दूर हो जाएंगे और इंशाल्लाह बलूचिस्तान का एक नया रुख जो आज से स्टार्ट हुआ है वो आइंदा हम सबके लिए बहुत बेहतर होगा। ये थे बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के वो नौजवान स्टूडेंट्स जो ग्वादर में मौजूद हैं इस तकरीब के लिए। बलूचिस्तान की पसमानदगी की बात माजी में की जाती है, बलूचिस्तान में टैलेंट ना होने की बात की जाती है। ये वो टैलेंट था बलूचिस्तान का, जो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी के तलबा का, जो अभी आपने देखा। अगर हम बात करते हैं ग्वादर की, तो ग्वादर सिर्फ एक पोर्ट का नाम नहीं है, ग्वादर एक शहर का नाम है और शहर के जो मकामी लोग हैं उनके कुछ बुनियादी मसाइल हैं, उनका कुछ ज़रिया माश है। सबसे बड़ा जो ज़रिया माश इस शहर के शहरियों का है वो माहीगीरी के पेशे से वाबस्ता है।
ہم نے آج جو دن گوادر میں گزارا اس میں کوشش کی کہ ان ماہی گیروں سے بھی بات کریں جو کہ گوادر کے مقامی ہیں، جو لانچ تیار کرتے ہیں، جو مچھلی پکڑتے ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ گوادر کے ایک شہری موجود ہیں، ان کا نام پوچھتے ہیں کہ وہ کون ہیں اور ان کا پیشہ کیا ہے۔ بابا آپ بتائیے گا آپ کا نام کیا ہے اور کیا پیشہ ہے؟ نام میرا فیض محمد ہے اور پیشہ ہے یہ کہ میں بورڈ میکر ہوں، لانچیں بناتا ہوں۔ یہ ہماری لانچیں کھڑی ہوئی ہیں تو یہ ہماری ہم سے پہلے ہمارے والد صاحب کرتے تھے، والد صاحب سے پہلے ہمارے دادا یہ کام کرتے تھے، تو اب ہم کر رہے ہیں۔ ابھی یہ کہ ابھی ڈیولپمنٹ یہ ہو رہا ہے، ہم تو خوش ہیں کہ ترقی ہو جائے، لیکن یہ کہ ہم پر بھی پریشانیاں جو آ رہی ہیں، اب یہ جگہ ہم سے چھینی جا رہا ہے۔ ہم یہاں تقریباً ہمیں یاد ہے ہم بچپن سے ہی یہاں کام کر رہے ہیں۔ چھیننے کی جو بات آپ نے کی، کیا حکومت کوئی متبادل جگہ نہیں دے رہی، آپ کو بالکل یہاں سے بے آسرا کر کے ہٹا رہی ہے؟ اگر تو متبادل جگہ دے رہی ہے تو وہ پلان کیا ہے اور اس پہ آپ کے تحفظات کیا ہیں؟ وہ ہمارے یہاں تو نہیں آئے، ہم خود ان کے یہاں گئے تو انہوں نے ہمیں یہ تسلی دی ہے کہ یہاں پہاڑ کے سامنے آپ کو جگہ دے دیں گے، لیکن ابھی تک کچھ نہیں ہو رہا۔ یہ وہ ماہی گیر لوگ تھے جو لانچ بناتے ہیں، مچھلی پکڑتے ہیں، ہم نے ان سے بات کرنے کی کوشش کی۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں ARY کے گوادر کے نمائندے ہیں اللہ بخش دشتی، یہاں رہتے ہیں، یہاں کام کرتے ہیں، یہاں کے مسائل کو کس طرح دیکھتے ہیں، بات کرتے ہیں اللہ بخش سے۔ اللہ بخش، بنیادی مسائل اس شہر کے کیا ہیں؟ 2002 میں سر جب جنرل ریٹائر سابقہ صدر نے یہاں جو پورٹ کی بنیاد رکھی تھی تو اس وقت سے لے کے آج تک یہاں اربوں روپے کی پروجیکٹ شروع کیے گئے تھے۔ اس میں روڈ سیکٹر پہ، بلڈنگ سیکٹر پہ بہت سارے کام شروع کیے گئے تھے اور کچھ چیزیں روڈز بن گئے ہیں، بلڈنگز بن گئے ہیں، سرکاری عمارتیں بن گئی ہیں، لیکن میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ یہ روڈز اور یہ بلڈنگ اس وقت کارآمد ثابت ہوں گی جب وہ عوام کے لیے بنے۔ ابھی جتنے بھی اربوں روپے کی یہاں روڈ سیکٹر پہ کام ہوا ہے، لیکن وہی روڈ ریتیوں کے ٹیلے میں تبدیل ہو گئے ہیں۔ پینے کے پانی کا مسئلہ ہمیشہ ہم بیٹھ کے سنتے ہیں کوئٹہ سے اور دیگر جگہوں سے، تو یہ پینے کے پانی کا کیا مسئلہ ہے؟ سر پینے کے پانی کا مسئلہ گوادر کا آج کا نہیں ہے، یہ بہت پرانا ہے۔ یہاں سر حکومت کو سب سے پہلے میرے خیال میں یہی ترجیح ہونا چاہیے تھا۔ یہاں آلریڈی ایک ڈیم بنی ہوئی ہے جو میرانی ڈیم کے نام پہ ہے، یہاں دور نہیں ہے، اتنے 80-100 کلومیٹر فاصلے پہ ہے۔ یہاں اگر میرے خیال میں 2-4 ارب روپے خرچ کر لیتے پائپ لائن کے ذریعے تو یہاں مسئلہ کافی سول ہو سکتا تھا، لیکن حکومت کی ویل نہیں ہے، وہ نہیں ہوا۔ یہاں ایک چھوٹا سا ڈیم ہے، آنکڑا کے ڈیم سے جانا جاتا ہے، وہی لوگوں کی یہاں گوادر کی آبادی کے لیے وہی ایک ہی ڈیم ہے۔ یہ بھی سالٹی ہو چکا ہے تقریباً، وہ ابھی بالکل دب چکا ہے، اتنی اس کی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ پانی اسٹور کر سکے۔ ابھی محکمہ پبلک ہیلتھ کے مطابق یہ پانی ابھی صرف 1 ہفتے کے لیے رہ گیا ہے، اس کے بعد یہاں ٹینکرنگ وہی مسئلہ۔ 1 ہفتے کے بعد گوادر کے لوگ کیا کریں گے؟ تو سر جس طرح پہلے بھی 1 سال پہلے یہ مسئلہ ہوا تھا تو لوگ یہاں مقامی سطح پہ جو ٹینکرنگ کے ذریعے DCO صاحب نے ٹینکرنگ کے ذریعے کوئی ایک ڈیم ہے تلار بیلار کے نام سے، وہیں پہ لا کے لوگوں کو سپلائی کی تھی۔ کچھ پلانٹس ہم ہمیشہ جب بھی گوادر آتے ہیں ایک پلانٹ کا ہر دوسری بار افتتاح ہوتا ہے، اس پلانٹ کی کہانی کیا ہے؟ سر جہاں تک پلانٹ کی بات ہے تو ایک ریئل انڈسٹریل ایریا ہے، وہیں پہ ایک بہت بڑا پلانٹ ہے، 1 ارب روپے کی لاگت سے وہ تعمیر ہوا ہے، لیکن وہ پلانٹ بھی 1 لیٹر پانی بھی ابھی تک سپلائی نہیں کیا اور نہ ہی اس کی پائپ لائن بچھائی گئی ہے۔ افتتاح کتنی بار ہوا؟ یہ سر یہ ابھی پچھلے جو سال اس کا افتتاح ہوا ہے، یہ 3را افتتاح تھا اس کا۔ تیسری بار ایک ہی پروجیکٹ کی تیسری بار، اور تیسری بار افتتاح کے باوجود بھی ابھی تک پائپ لائن نہیں بچی ہے، ایک گوادر کے عوام کو اس سے 1 گیلن پانی میسر نہیں ہوا۔ شکریہ اللہ بخش آپ کا بہت بہت۔ ناظرین، گوادر کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو گوادر کی ترقی کی بات کرتے ہیں اور بلوچستان اور پاکستان کی ترقی کی بات کرتے ہیں تو ترقی اس وقت گوادر سے ہوتی ہوئی بلوچستان یا پاکستان بھر میں پہنچ سکتی ہے جب اس ترقی کو یہاں کے مقامی لوگ سپورٹ کریں۔ گوادر کی ترقی اگر گوادر کی عوام کے لیے نہیں ہوگی تو پھر یہ ترقی کے ثمرات نہ تو مکران ڈویژن تک پہنچ سکتے ہیں، نہ بلوچستان میں پہنچ سکتے ہیں، نہ پاکستان تک۔ تو اس لیے اس چیز کی ضرورت ہے کہ سب سے پہلے جو ترقی کا دروازہ گوادر، جس کے لفظی معنی ہوا کا دروازہ ہے، وہ اس پاکستان کے لیے ترقی لانے والا دروازہ ثابت ہو سکتا ہے۔ دروازے پر موجود مکین اس وقت طلبگار ہیں اس ترقی کے، اگر یہ ترقی ان کو نہیں دی جاتی
تو پھر اس ترقی کے ثمرات آگے کس طرح پہنچیں گے؟ اس سوال کا جواب حکمرانوں کو دینا ہوگا۔ مجھے شاہد رین کو اجازت دیجیے۔